मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका पहला बाब और उसकी 35वीं आयत का आज हम मुताला करेंगे। एक ही आयत के ऊपर आज मेडिटेट करेंगे हम। हवाला दोबारा रिपीट किए देता हूं। मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका पहला बाब और उसकी 35वीं आयत का आज हम मुतालिया करेंगे। अगर आप हवाला निकाल लें तो आप आमीन कह सकते हैं। आमीन। इंजील मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, और फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा कि रूहुल कुद्स तुझ पर नाजिल होगा और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इसी सबब से वो मौलूदे मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। आप सब बैठ सकते। कब लोग थे जो उसको देख पाए, और बहुत सारे ऐसे लोग थे जो देखना चाहते थे, क्योंकि हजारों साल पहले बहुत सारी प्रोफेसीज की गई थी कि एक ऐसा शख्स आएगा जो दुनिया को नजात और मखलसी देगा, और जब वो आएगा तो वो अपनी बादशाहत को कायम करेगा और वो सारे लोगों को अपनी तरफ खींच लेगा, और उसकी रियासत में कोई भूखा नहीं होगा, उसकी रियासत में कोई तकलीफ ज़दा नहीं होगा। वो लोगों की मुश्किलात को आसान करेगा, वो गिरते हुओं को उठाएगा, वो कुचले हुओं को संभालेगा, और वो जो परेशान है, मुसीबत ज़दा है, बीमारियों में मुब्तला है, उनकी तमाम बीमारियों को दूर कर देगा। ये एक ऐसा बादशाह दुनिया में आएगा। लेकिन दर हकीकत उसकी बादशाहत जमीनी नहीं होगी, बल्कि उसकी बादशाहत आसमानी होगी। अगर हम यसाया नबी का सहीफा पढ़ते हैं, उसका मुतालिया करते हैं, तो उसकी प्रोफेटिक रेंज को देखें कि 750 साल पहले, कुछ लोग 710 साल भी कहते हैं, कुछ 700 साल भी कहते हैं, कुछ 740 साल भी कहते हैं, कुछ 750 साल भी कहते हैं, और कुछ 800 के दरमियानी अरसे के बाद भी करते हैं। लेकिन हम 750 साल कहेंगे क्योंकि ये ज्यादा लोग इसके ऊपर ही मुत्तफिक हैं। तो 750 साल पहले उसने प्रोफेसी की, उसकी प्रोफेटिक रेंज देखे कि एक मुनज्जी दाता पैदा होगा, यसी के तने से एक कोपल निकलेगी, हमारे लिए एक बेटा बख्शा जाएगा, और वो जी मुशीर खुदाए कादिर और अब्दियत का बाप होगा। वो हमारा बाप नहीं होगा, बल्कि अब्दियत का बाप होगा, क्योंकि अब्दियत को पैदा करने वाला यीशु मसीह है, और हमारा बाप खुदा बाप है जो यावे यहोवा बाप खुदा है। हम मसीह यीशु में खुदा के बेटे और बेटियां बनते हैं, ताकि यीशु हमारा बाप है, लेकिन वो अब्दियत का बाप जरूर है, लेकिन हमारा नहीं है। हालेलुया। अब क्या है, हर शख्स लिखा है यसाया नबी के सीफे में, एक कुमारी हामला होगी और उसके बेटा होगा, और तुम उसका नाम इमैनुअल रखना, जिसके नाम का मतलब है खुदा हमारे साथ है। और लोग यहूदी जो लोग थे वो अपनी बच्चियों को कुंवारा रख रहे थे, इसलिए क्योंकि यसाया की प्रोफेसी हुई थी, वो कहता था कि कुंवारी हामला होगी, और बहुत सारे लोग कुंवारियों बच्चियों को क्या है वो कुंवारा रख रहे थे, ताकि लिखा है कि कहीं ना कहीं किसी न किसी बच्ची के बतन में वो मौलूदे मुकद्दस पैदा हो सकता है। लेकिन खुदा ने मुकद्दसा मरियम को ये शर्फ बख्शा कि उसके बदने अतहर में यीशु मसीह को रख दिया गया। क्या किया गया? रख दिया गया। क्यों? क्योंकि वो दुनिया को मखलसी और नजात दे, क्योंकि वो दुनिया जो थी परेशानी में मुब्तला थी, दुनिया बेयारो मददगार थी, एजार सानियों में मुब्तला थी, वो आसमान थी कि कोई क्रिस्तुस आए और हमें रोमी सल्तनत से आजाद भी कर दे और हम नजात और मखलसी पाए। और यहाँ पर फरिश्ता क्या कह रहा है मुकद्दसा मरियम से? लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका पहला बाब, उसकी 35वीं आयत में, और फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा कि रूहुल कुद्स तुझ पर
پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے، کس سبب سے؟ اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ میرے عزیز بہن بھائیو، آج کا جو عنوان ہے وہ بھی مولود مقدس ہے۔ کیا ہے؟ آج بڑا خوبصورت ٹاپک ہے۔ کیا ہے ٹاپک؟ مولود مقدس۔ زور سے کہیں ذرا، مولود مقدس۔ ذرا اونچی آواز نکالیں، مولود مقدس۔ اب مولود کا مطلب کیا ہے؟ وہ ہوتا ہے بچہ، اور مقدس کیا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے پاک، یعنی کہ پاک بچہ، یعنی کہ پاک بچہ، ہولی چائلڈ، پاک بچہ، مولود مقدس۔ یہ ہمارا ٹاپک ہے، اور مرکزی آیت لوکا پہلا باب اس کی 35ویں آیت جو میں نے آگے پڑھی ہے۔ اب ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ مولود مقدس کیسے ہے یسوع مسیح۔ لسانی اسے کہتے ہیں جس جیسا کوئی دوسرا نہ ہو۔ لسانی اسے کہتے ہیں جس جیسا کوئی دوسرا نہ ہو۔ لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، اور ثانی کا مطلب ہوتا ہے دوسرا۔ اگر کسی بھی چیز کے پہلے لا لگ جائے تو وہ آنے والے لفظ کی نفی کرتا ہے۔ ثانی یعنی دوسرا، جس، اور کیا ہے؟ لا کا مطلب نہیں، یعنی لا ثانی، یعنی اس جیسا کوئی دوسرا ہے ہی نہیں۔ میری بات سمجھ آ رہی؟ لسانی اسے کہتے ہیں جس جیسا کوئی دوسرا نہ ہو۔ لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، اور ثانی کا مطلب ہوتا ہے دوسرا۔ جب ہم مسیح خداوند کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اپنی ذات میں لا ثانی ہے، غیر مبدل ہے، لا تبدیل ہے، لا محدود ہے، اس جیسا کوئی اور ہے ہی نہیں ہے۔ جب ہم لوکا طبیب کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا پہلا باب اس کی 35ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہاں پر فرشتہ ایک خاص اصطلاح مسیح خداوند کے لیے یوز کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ وہ مولود مقدس ہے، اور دنیا میں مولود مقدس ہونے کی وجہ سے وہ لاسانی ہے، اس جیسا دوسرا کوئی ہے ہی نہیں ہے۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ کیا میرے ساتھ ہے؟ Are you with me؟ کیا میرے ساتھ ہیں آپ؟ کئی مرتبہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے مسیح یسوع کو خدا کا بیٹا بنا دیا ہے۔ بہت سارے لوگ، بہت ساری ہمارے گرد و نواح میں لوگ ہیں، بہت سارے ممالک میں لوگ ہیں، وہ کئی مرتبہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے، کس نے؟ ہم یعنی اپنے بارے میں کہیں بات کون کہتا ہے؟ ہم نے مسیح یسوع کو کیا بنا دیا ہے؟ خدا کا بیٹا بنا دیا ہے، یا ہم نے مسیح یسوع کو خدا کا بیٹا کہنا شروع کر دیا ہے، جو کہ حقیقت میں نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ ہماری سراؤنڈنگ میں، گرد و نواح میں یہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے مسیح یسوع کو خدا کا بیٹا بنا دیا ہے، یا ہم نے مسیح یسوع کو خدا کا بیٹا کہنا شروع کر دیا ہے، جو کہ حقیقت میں نہیں ہے۔ لیکن جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں، لوکا طبیب کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا پہلا باب اس کی 35ویں آیت میں، تو اس میں یوں ہم پڑھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے فرشتے نے یہ دلیل دے رہی ہے، یہ دلیل دے دی ہے، یہ دلیل دے رہا ہے۔ فرشتہ کیا کر رہا ہے؟ یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے یہ دلیل مقدسہ مریم کو خود دے رہا ہے، ہزاروں سال پہلے، کہ اس سبب سے، کس سبب سے؟ اس سبب سے وہ خدا کا بیٹا کہلائے گا، اور سبب کیا ہے؟ کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا، اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی۔ اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ اور یہ میں نے نہیں کہا، یہ آپ نے نہیں کہا، یہ کسی اور نے نہیں کہا، ہزاروں سال پہلے فرشتہ مقدسہ مریم کو یہ دلیل دیتا نظر آتا ہے۔ اس سے پہلے کہ یسوع پیدا ہوتا، اس سے پیشتر یسوع پیدا ہوتا، فرشتہ بھائی اس کے پاس آ رہا ہے، خدا کی طرف سے پیغام لے کر آ رہا ہے کہ روح القدس کی قدرت، روح القدس تجھ پر نازل ہوگا۔ کیا ہوگا؟ اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی۔ پہلے کیا نازل ہوگا؟ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا، اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی۔ اور اس سبب سے، کیا ہے؟ اس سبب سے، کس
किस सबब से? रूह कुदरत ने नाज़िल हुआ है और हक ताला की कुदरत ने क्या किया है? साया डाला है। और अब इस दोनों सबब से क्या हुआ है? वो मलूद मुकद्दस क्या है? खुदा का बेटा कहलाएगा। हालेलुया। बात समझ आ रही है आपको? ये बात हमने नहीं कही है भाई, मैं कौन होता हूं कहने वाला? अरे जिसके बारे में फरिश्ते कह देते हैं किसी और को कहने की जरूरत ही नहीं होती। कोई जरूरत है? वो तो उसके बारे में तो फरिश्ते खुद कह रहे हैं कि ये खुदा का बेटा है, तो मुझे कहने की क्या जरूरत है? मेरी क्या वैल्यू है वहां पे? आपकी क्या वैल्यू है? अरे फरिश्ते से कह रहे हैं ये खुदा का बेटा है, मुझे कहने की कोई जरूरत नहीं है। मेरे कहने या ना कहने से ये कोई बात खत्म नहीं हो जाएगी जिसके बारे में फरिश्ते खुदा के कह रहे हैं। हालेलुया। आए जोरदार तालियां बादशाह के लिए जिसके बारे में फरिश्ते ये बात कह रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से हजारों साल पहले फरिश्ता मुकद्दसा मरियम को ये दलील देता नजर आता है कि पैदा होने वाला किसी इंसान की कुदरत से, किसी इंसान की ताकत से, किसी इंसान के मिलाप से पैदा नहीं हो रहा। इसके बीच में चूंकि उसकी कुदरत है जो कादिर मुतलिक है, जो रूहुल कुद्स है वो कादिर मुतलिक है, उसकी कुदरत सब कुछ करने की ताकत रखती है। इसलिए लिखा है कि रूहुल कुद्स तुझ पर नाजिल होगा। और राइटर यहाँ पर कह रहा है कि खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश में किसी बंदे का अमल दखल नहीं है, बल्कि सीधा सीधा रूहुल कुद्स का ताल्लुक है। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह मर्द और औरत के मिलाप से हरगिज पैदा नहीं हुआ है। वो रूह कुद्स उस पर मुकद्दसा मरियम पर नाजिल हुआ है और हाँ खुदा ताला की कुदरत ने उस पर साया डाला है। इस सबब से वो मलूद मुकद्दस हक ताला का बेटा कहलाया है। हालेलुया। अब क्या है, जो कायनात को बनाते वक्त बाप के साथ बेटे के साथ शरीक था। कौन शरीक था? रूह कुद्स की बात कर रहा हूं, क्योंकि पैदाइश में किसी बंदे का अमल दखल नहीं है, बल्कि सीधा रूह कुद्स का हाथ है जो कायनात को बनाते वक्त बाप के साथ बेटे के साथ शरीक था। जब हम पैदाइश उसका पहला बाप उसकी दूसरी आयत का मुताला करते हैं तो वहां पर लिखा है कि खुदा की रूह पानियों की सतह पर जुम्बश करती थी। क्या लिखा है वहां पर? खुदा की रूह। किसकी रूह? खुदा की। बोला करे, मेरे साथ रहा करे। आर यू विद मी? क्या मेरी बात समझ आ रही है आपको? क्या लिखा हुआ है? पहला बाप उसकी दूसरी आयत। जब हम पैदाइश पहला बाप उसकी दूसरी आयत का मुतालिया करते हैं तो वहां पर लिखा है खुदा की रूह। किसकी रूह जी? खुदा की रूह पानियों की सतह पर क्या कर रही थी? उस वक्त जो तख्लीक में उसके साथ थी, यानी तजस्सुम में उसके जो उस वक्त जो तख्लीक में उसके साथ थी, यहां तजस्सुम में भी उसके साथ नजर आती है। हालेलुया। जो जब खुदा की रूह पानियों की सतह पर जुम्बश कर रही थी तो खुदा और बेटे के साथ वो वहां पर मौजूद था। कौन मौजूद था? रूहुल कुद्स मौजूद था। और जब वो यहाँ पर मौजूद था, लेकिन जब तजस्सुम हुआ है तो तब भी वो खुदा और बेटे के साथ है। हालेलुया। ये उसकी शान है। ये किसकी शान है? रूहुल कुद्स की शान है, क्योंकि वो रूहुल कुद्स जो है उसकी कुदरत से पैदा हुआ है। हालेलुया। वो इंसान के इरादे से नहीं, इंसान की अकल से नहीं, इंसान की सोच से नहीं, इंसान के अमल दखल से नहीं, बल्कि खुदा की कुदरत से पैदा हुआ है। हालेलुया। इसलिए वो मलूद मुकद्दस कहलाया है, पाक बच्चा कहलाया है। हालेलुया। और जब तजस्सुम होता है तो यहाँ खुदा की रूह का अमल दखल मिलता है, यहाँ किसी इंसान का अमल दखल नहीं मिलता है। और आप देखें कि जब भी खुदा यीशु मसीह के पैदाइश का जिक्र किया जाता है तो मुकद्दस यूसुफ को कहीं भी मेंशन नहीं किया जाता, हमें मुकद्दसा मरियम ही का जिक्र मिलता है, क्योंकि वो औरत की नस्ल से पैदा हुआ था। जब हम पहली प्रॉफसी, कौन सी प्रॉफसी है जी? जोया, कौन सी प्रॉफसी पहली? वो तेरी एड़ी को काटेगा। शाबाश, बहुत अच्छे। वो औरत की नस्ल से पैदा होगा। हाजिर रहा करें आप भी जरा। आए मैं आपकी तवज्जो अपने टॉपिक की तरफ दिलाता हूं कि वो मलूद मुकद्दस कौन है जिसके बारे में भी बात करें हम। वो मलूद मुकद्दस, दुनिया में इस टाइम कोई 7.25 अरब लोग हैं। कितने लोग हैं इस टाइम? काउंटिंग की जाए तो कुछ लोगों ने काउंटिंग की है इसकी, तो दुनिया में इस टाइम कोई 7.25 अरब लोग हैं। और अगर हम इस तरीके
سے دیکھیں تو 4000 5000 یا 10,000 سال پہلے پیچھے چلے جائیں تو ہماری گنتی ختم ہو جائے گی، اتنے کروڑ ارب لوگ اس دنیا میں آئے ہوں گے۔ اگر اس وقت اتنے ہیں تو پہلے مر بھی تو گئے ہیں نا، ان کو بھی تو کاؤنٹنگ کرنا ہے۔ 4000 5000 یا 10,000 سال پیچھے چلے جائیں تو ہماری گنتی ختم ہو جائے گی، اتنے کروڑ ارب لوگ اس دنیا میں آئے ہوں گے آج تک۔ لیکن دنیا کی تاریخ میں جتنے بھی آدم کی اولاد سے پیدا ہوا ہے وہ سب گناہ کے تحت پیدا ہوئے ہیں۔ جتنے بھی آدم کی اولاد سے پیدا ہوئے ہیں وہ گناہ کے تحت پیدا ہوئے ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح کے بارے میں کہا گیا ہے یہ مولود مقدس ہے، یعنی کہ یہ پیدا ہی ہوگا پاک، گناہ کا عمل دخل ہی نہیں ہے اس کی ذات میں۔ دنیا کی تاریخ میں آدم کی اولاد میں سے کوئی ایسا پیدا ہو ہی نہیں سکتا ہے، نہ ہوگا نہ ہوا ہے جو گناہ سے پاک ہو، کیونکہ آدم کی ذات کی وجہ سے، آدم کے ساتھ تعلق کی وجہ سے ہم مروثی گناہ میں مبتلا ہے۔ لیکن یہاں جو پیدا ہوا ہے وہ مروثی گناہ میں شامل ہو ہی نہیں سکتا، اس کا تو تعلق ہی کچھ نہیں ہے آدم سے، وہ تو اپنی پیدائش میں بھی مولود مقدس ہے۔ ہاللیلویا۔ وہ تو کیونکہ وہ کنواری سے حملہ ہوا ہے، لیکن جو آدم سے پیدا ہوں گے وہ مروثی گناہ کا تعلق ہوگا، اس کا تو تعلق ہی کوئی نہیں، یہ تو اپنی پیدائش میں ہی مولود مقدس ہے اور پیدائش ہی سے پاک ہے، گناہ سے خالی ہے، اس لیے وہ مولود مقدس کہلائے گا، کیونکہ اس کی ذات پاک ہے۔ جو مولود مقدس ہوگا وہ مولود مقدس ہونے کی وجہ سے بھی خدا کا پہلے بیٹا کہلائے گا، کیونکہ خدا پاک ہے نا۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ خدا پاک ہے اور وہ مولود مقدس ہونے کے سبب سے بھی خدا کا بیٹا کہلائے گا، کیونکہ اگر وہ کسی نہ کسی کا تو بیٹا ہے نا، وہ کسی نہ کسی کا بیٹا تو ہے، اور بائبل اس کی شہادت دیتی ہے، فرشتہ اس کی شہادت دے رہا ہے کہ بی بی یہ جو عمل دخل ہو رہا ہے یہ اس طرح ہوگا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ اب مولود مقدس ہونے کے سبب سے بھی وہ خدا کا بیٹا کہلاتا ہے، کیونکہ دنیا میں کوئی پاک ہے ہی نہیں یسوع مسیح کے علاوہ۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ آخری صفحہ آگے اس کو ختم کریں گے جلدی۔ اگر مولود مقدس کو دیکھیں تو اس کی ایک سیریز ہے، اگر ہم مولود مقدس کو دیکھیں تو اس کی بائبل مقدس میں ایک سیریز ہے، وہ اپنی پیدائش میں مولود مقدس ہے، وہ اپنی پیدائش میں ہی، کیونکہ مرد اگر کوئی بچہ دنیا میں آتا ہے تو وہ مرد اور عورت کے ملاپ کے بغیر پیدا ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ کیا ہو سکتا ہے؟ جب تک ایک بچی اور بچے کی شادی نہیں ہوگی اور وہ ایک نہیں ہوں گے بائبل کے مطابق تو کیا بچہ پیدا ہو سکتا ہے؟ تو یہ کیسے پیدا ہو گیا؟ تو پھر یہ کسی نہ کسی کا تو بچہ ہوگا جو پیدا ہوا ہے، جس کی عید ہم منا رہے ہیں۔ اگر یہ مرد اور عورت کے ملاپ سے نہیں ہوا ہے تو یہ کسی نہ کسی کے ملاپ سے تو پیدا ہوا ہے۔ اب یہ روح القدس کیا ہے؟ وہ اس پر نازل ہوا ہے۔ کس پر نازل ہوا ہے؟ مقدسہ مریم پر نازل ہوا ہے، اور خدا کی قدرت نے مقدسہ مریم پر سایہ ڈالا ہے، اور اس کے سایہ ڈالنے کے بعد اس سبب سے، کس سبب سے کہ روح القدس نازل ہوا ہے، خدا تعالیٰ کی قدرت نے سایہ ڈالا ہے، مقدسہ مریم پر سایہ ڈالا ہے، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلایا ہے۔ ہاللیلویا۔ اس لیے وہ اپنی پیدائش میں ہی کیا ہے؟ مولود مقدس ہے، ہولی چائلڈ ہے، پاک بچہ ہے۔ اب اس کی دیکھتے ہیں زندگی، وہ اپنی زندگی میں بھی مولود مقدس ہے۔ کیسے؟ دنیا کا ایک بڑا خوبصورت سٹائل ہے جی، دنیا کا اگر کوئی لطیفہ سناتا ہو تو سارے کو لطیفے یاد آ جاتے ہیں، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ اگر کوئی شعر و شاعری کر رہا ہو تو ساروں کو اشعار یاد آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اگر کوئی کہہ دے کہ کوئی کسی جو کوئی بختوئی کٹ کے بھاؤ تو کتاباں کھول جاتی ہیں، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اچھا جن چ نہیں بھی ہوندی وہ جی پا دنیا نے، کیونکہ ساڑیاں جیباں پہلے ہی بھریاں ہوندے، اس کام واسطے لازم ہے۔ اب یسوع مسیح کی حیات طیبہ کو دیکھیں، اس کی پاک زندگی کو دیکھیں۔ اب یسوع مسیح نے 30 سال کی
ہی خدمت کا آغاز کیا ہے، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ اور 3 سال اور کچھ منتھ انہوں نے زمینی خدمت کو سر انجام دیا ہے۔ اب کیا ہے، 30 سال اس نے اپنے ماں باپ کے ساتھ گزارے ہیں کہ نہیں گزارے؟ تو اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ اس کا جوا نرم اور ملائم ہے۔ یوسف جو زمینی اس کا باپ تھا، وہ ایک ترخان تھا، کارپینٹر تھا، اور وہ اپنی باپ کی شاپ پر، دکان پر کام بھی کرتا تھا۔ کہ میں غلط کہہ رہے ہیں؟ کرتا تھا کہ نہیں کرتا تھا؟ اور وہ ظاہری بات ہے، چھوٹا ہوتا بچوں کے ساتھ کھیلتا بھی ہوگا، جب بڑا ہوگا اس کے کچھ نہ کچھ دوست بھی ہوں گے، وہ کسی کے گھر میں بھی جاتا ہوگا، کوئی اس کے گھر میں بھی آتا ہوگا، وہ ملتا جلتا بھی ہوگا، وہ کھاتا پیتا بھی ہوگا، وہ اٹھتا بیٹھتا بھی ہوگا۔ ساری زندگی اس نے جس طرح عام انسان کوئی گزارتا ہے اس نے بھی گزاری ہوگی، لیکن کوئی بھی شخص اس کے اوپر گناہ ثابت نہیں کر پایا۔ اس نے برملا کہا، کون سا ایسا شخص ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکے؟ تو کسی نے ہاتھ اٹھایا، کسی نے ہاتھ اٹھایا۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں بھی مولود مقدس تھا۔ اگر میں آج کہہ دوں کہ کوئی مجھے ثابت کر دے تو میں کہوں گا ایک کتاب نہیں، کوئی 100 کتاباں کھول جائیں گے۔ اور اگر آپ میں سے یہاں پر بیٹھے ہوئے کسی شخص کے بارے میں یہ بات کہہ دی جائے تو میں کہیں گے کتابوں کے انبار، تو بھی کیتا ہے، تو وہ بھی کیتا ہے، تو لیکن آپ دیکھیں، آپ جس کے مانی ہیں، آپ جس کے ماننے والے ہیں، آپ کا جو پروردگار ہے، آپ کا جو خدا ہے، جو مجسم ہو کر زمین پر آ گیا ہے، وہ برملا یہ کہتا ہے کہ کون ایسا شخص ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکے؟ اور دنیا میں کہیں بھی کسی نے اس پر گناہ ثابت نہیں کیا ہے، کیونکہ وہ گناہ سے مبرہ ہے، کیونکہ وہ مولود مقدس ہے۔ ہاللیلویا، وہ مولود مقدس ہے۔ اگر وہ انسان کا بیٹا ہوتا تو اس میں گناہ ہوتا، اس کی شرست میں گناہ ہوتا، لیکن آپ کے یسوع کی نہ جبلت میں نہ سرشت میں گناہ ہے، کیونکہ وہ کسی انسان کا بیٹا نہیں ہے بلکہ خدا کا بیٹا ہے۔ وہ اپنی پیدائش میں مولود مقدس ہے، وہ اپنی زندگی میں مولود مقدس ہے۔ ہاللیلویا۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی موت میں بھی مولود مقدس ہے، وہ اپنی موت میں بھی مولود مقدس ہے۔ اب کیا ہے، جب وہ 30 سال کے بعد اپنی خدمت کا آغاز کرتا ہے تو اگر یہودا اسکریوتی جو ہے وہ سردار کاہنوں کے ہاتھ نہ اپنے آپ کو بیچ دیتا تو سپاہیوں کو اور سردار کاہنوں کو اور رومیوں کو یسوع کو پکڑنا ایک چیلنج ہی رہنا تھا کہ نہیں؟ لیکن کیا ہوا ہے، جب اس سردار کاہنوں کے پاس گیا ہے اور 30 سکوں میں اس نے اپنا ایمان بیچ دیا ہے تو کوئی نہ کوئی چیز تو کہی ہوگی کہ یسوع چاہے ہوئے، لیکن وہاں پر بھی جا کر اس نے کوئی یسوع کے بارے میں کوئی الزام ثابت نہیں کیا ہے کہ اس نے یہودیوں کے بارے میں کچھ کہا ہے یا اس نے مطلب رومن سلطنت کے بارے میں کچھ کہا ہے۔ وہاں پر بھی اس کو اس کے اوپر کوئی گناہ ثابت نہیں ہوئی، بلکہ یہاں تک کہ پلاطوس کو دیکھتے ہیں، وہ اس نے 3 بار اپنے ہاتھوں کو دھویا ہے۔ کیوں دھویا ہے؟ کیونکہ وہ کہتا تھا میں اس میں کوئی گناہ، اینا مطلب ہے کہ اوتھے نہیں ہوتا کوئی گناہ ثابت نہیں ہوئے۔ وہ اپنی موت میں بھی مولود مقدس ہے، وہ اپنی موت۔ ایک بڑی خوبصورت بات میں آپ کو کہنا چاہوں گا، ایک نکتہ، جو گناہ معاف کرنے آتا ہے نا وہ خود گناہ نہیں کرتا ہے، جو گناہ معاف کرنے آتا ہے وہ خود گناہ نہیں کرتا ہے، وہ گناہ کو معاف کرنے آیا تھا، گناہوں کو دھونے آیا تھا، پاک اور صاف کرنے آیا تھا، اس لیے وہ خود گناہ نہیں کر سکتا تھا۔ ایک اور خوبصورت بات، عید فصح پر کیا ہوتا تھا کہ لوگ بکروں چتڑوں کو نا قربانی کے لیے نظر کرنے کے لیے لے کے جاتے تھے سردار کاہنوں کے پاس، اور وہاں پر سردار کاہن اس کا معائنہ کرتے تھے۔ اگر کوئی جانور بیمار ہوتا تھا نا، یا کوئی اس کی آنکھ ٹیڑھی ہوتی تھی یا کچھ اس کو زخم یا کچھ زخم ہوتا تھا تو وہ قربانی کے لیے نظر نہیں کیے جاتے تھے۔ اب آپ وہ بے عیب ہونا ضروری تھا، اب یہ برہ بھی ذبح ہونے کے لیے جا رہا ہے، انڈرسٹینڈ کریں آپ، یہ برہ بھی ذبح ہونے کے لیے جا رہا ہے اور یہ بھی برہ بے عیب۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔
आए जोरदार ताली इस पर। अब क्या किया है, अब सरदार काहिन तो वहां पर नहीं है, लेकिन क्या है वो कि एक गवर्नर जो है पेंतुस पिलातुस जो है, उसने अपने हाथ धो लिए कि भाई बे मैं गुनाह नहीं देखिया। वो बेगुनाह ना होता तो उसको सूली पर ना चढ़ाया जाता। जिसी तरह अगर वो बेदाग ना होता जानवर तो वो नजर के लिए नहीं चढ़ाया जाता था। इसीलिए बेगुनाह होना जरूरी है। वो अपनी मौत में भी मलूदे मुकद्दस है। हालेलुया। मैंने जिस तरह स्टार्ट में भी बताया था, लफ्ज मलूद बच्चे को कहते हैं। मसीह खुदावन के साथ पाक लग गया, मुकद्दस लग गया। ऐसा बच्चा जो पाक है। दुनिया की तारीख में जितने भी बच्चे पैदा हुए हैं, यहाँ पर एक बात वाज़ेह करता चलूं कि आदम को तख्लीक किया गया था, उसे पैदा नहीं किया गया था। आदम को तख्लीक किया गया था, बनाया गया था, उसे पैदा नहीं किया गया था। और जो पैदा हुए हैं उनमें से कोई भी ऐसा ना था जो गुनाह से पाक हो। पर मसीह खुदावंद दुनिया की ऐसी शख्सियत है जो मलूदे मुकद्दस है। वो ना सिर्फ अपनी पैदाइश में मलूदे मुकद्दस था, बल्कि अपनी सारी जिंदगी में और अपनी मौत में भी मलूदे मुकद्दस है। हालेलुया। अब मैं आपको एक बड़ा खूबसूरत बात बताना चाहूंगा कि यहाँ पर एक लफ्ज लिखा हुआ है कि खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी। किस पर साया डालेगी? जरा जोर से बोले, किस पर साया डालेगी? बचपन तो सुनते आ रहे हैं। अब मुकद्दसा मरियम पर किसने साया डाला है? खुदा ताला की कुदरत ने। अब इसको ग्रीक में कहते हैं एपिकियाजो। एपिस्कियाजो कहते हैं। क्या कहते हैं ग्रीक में? एपिस्कियाजो। और एपिस्कियाजो को क्या कहते हैं? साया डालना। और हम अगर इसी तरह देखें, एक और खूबसूरत हवाला है कि एक जगह होती है जहां पर बादल उनको घेर लेता है और 3 लोग होते हैं। दरमियान में यीशु होता है, साथ में मूसा होता है और साथ में एलिया होता है। इसका जो रेफरेंस हम देखें तो मत्ती 17वां बाब और लूका 9वां बाब और मरकस 9वां बाब में हम इसको देख सकते हैं कि एक जगह मुकाम होता है जहां पर ट्रांसफिग्यूरेशन हो जाती है। यीशु मसीह की सूरत तब्दील हो जाती है, जलाली बदन हो जाता है। और वहां पर क्या लिखा है कि वहां पर दरमियान में यीशु होता है और साथ में मूसा होता है और एक साथ में एलिया होता है और बादल ने उनको घेर लिया है। यही लफ्ज जो घेरने के लिए इस्तेमाल हुआ है, वहां पर साए के लिए भी सेम वही लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। और मैं देखता हूं कि मुकद्दसा मरियम को जिस तरह बादलों ने उसको घेर लिया है, इसी तरह रूह कुद्स की कुदरत ने, जब वो हामला थी तो रूह कुद्स की कुदरत ने उसको घेर लिया है। और जब उसको घेर लिया है तो जब बादलों ने उसे घेर लिया होता है तीनों को, तो आसमान से आवाज आती है कि ये मेरा प्यारा बेटा है, ये मेरा बेटा तो है लेकिन इससे मैं खुश हूं। इसी तरह जब आप एक इंसान को जब रूह कुद्स की कुदरत घेर लेगी तो तब भी आसमान से आवाज आएगी कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। अगर आप चाहते हैं कि जिस तरह रूह कुद्स की कुदरत को मरियम को घेर लिया था और वहां पर जब वो 3 लोग थे तो बादलों ने उनको घेर लिया था, अगर आपकी जिंदगी को रूह कुद्स घेर लेगा जो कादिर मुतलक है, तो फिर आप भी खुदा के वो बेटे और बेटियां बन जाएंगे जिसके बारे में यीशु के बारे में कहा गया है, ये मेरा प्यारा बेटा है, ये मलूदे मुकद्दस है जिससे मैं खुश हूं। तो यीशु जो पैदा हुआ है वो आपके अंदर भी पैदा होगा। रूह कुद्स की कुदरत आप पर साया डालेगी और रूह कुद्स आपको आगे पीछे से घेर लेगा और आपके लिए भी आसमान से आवाज आएगी कि ये मेरा प्यारा बेटा है, ये मेरी प्यारी बेटी है जिससे मैं खुश हूं। और आप भी मलूदे मुकद्दस हो जाएंगे। हालेलुया। मेरे अजीज बहन भाइयों, क्रिसमस का पैगाम सुलह सलामती का पैगाम है। क्रिसमस का पैगाम नजात का पैगाम है। हम बाज़ औक़ात क्रिसमस मनाते हैं लेकिन हम दुनिया की जो रौनकें हैं उसमें खो जाते हैं, लेकिन जो सही क्रिसमस है हम उसको छोड़ देते हैं। अरे क्रिसमस यीशु है, यीशु के बगैर क्रिसमस नहीं है। जब पहला क्रिसमस हुआ तो क्या हुआ है
कि आप देख रहे हैं कि फरिश्ते कभी गिडरियों के पास जा रहे हैं, कभी मजूसियों के पास जा रहे हैं, कभी मुकद्दसा मरियम के पास जा रहे हैं, कभी यूसुफ के ख्वाब में आ रहे हैं। और क्या होता है कि वो उनकी पंजाबी से कहते अड्डियां नहीं लग रही हैं। इतनी खुशी थी, इतनी खुशी थी, इतनी खुशी थी कि खुदा मुजस्सम होकर जमीन पर आ गया है। उस खुदा को, जिस खुदा को वो देखने की जुस्तजू तो रखते थे, ख्वाहिश तो रखते थे, लेकिन देख नहीं पाते थे। उसका जलाली चेहरा वो देख नहीं पाते थे, लेकिन जब वो मुजस्सम होकर जमीन पर आया है तो फरिश्तियां दी अड्डियां नहीं लगियां। कभी वो किधे जा रहे हैं, कभी वो किधे जा रहे हैं, यानी खुशी के साथ, खुशी के साथ। तो मैं आपसे बहन भाइयों ये कहूंगा कि ताड़ियां भी अड्डियां न लगन, किसी ने सुना कर दे। आपके आप रूठे हुओं को मनाए, मोहब्बत का पैगाम दे, खुशी दे, रूठे हुओं को मना ले, किसी के आंसू पूछ दे। जब आप ऐसा करेंगे तो सही मानों में आप क्रिसमस को मनाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। ये क्रिसमस है। अब मैं ये नहीं कहता कि अच्छे अच्छे कपड़े ना पहने, ये बात की बात है, ये बात की बात है। इश्क का आगाज तो इससे होता है कि आप यीशु से प्यार करें। इश्क का आगाज तो इससे होता है कि आप यीशु से प्यार करें। जब यीशु से प्यार करेंगे तो हमारा यीशु प्यारा है, तो फिर आप भी प्यारे बनना शुरू हो जाए। लेकिन इश्क तो करें। हम इंतहा तक पहुंच जाते हैं, आगाज अभी देखते ही नहीं है। अरे पहले आगाज को पकड़े फिर इंतहा तक जाए। हम इंतहा से आगाज पर नहीं आएंगे, हम आगाज से इंतहा पर जाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। इसको बंद करें।